आका ने फरमाया फितनों का ऐसा दौर आएगा, बंदा मोमिन कब्र के सराने खड़े होकर कहेगा काश ये कब्र मेरी होती। क्या मतलब कि मैं दुनिया से रुखसत हो चुका हूं। मेरे यहां पर सफेद रीछ बाबे बैठे हैं, बुजुर्ग बैठे हैं, उन्हें शायद इस बात का इल्म ना हो कि आपका बेटा सोशल मीडिया पे किसे सुनता है, क्या सुनता है, और पता तब चलता है जब पानी सर से गुजर चुका होता। मैंने अपनी इस उम्र में, जो आपको मेरी उम्र नजर आ रही है, मैंने अपनी इस उम्र में 20 ऐसे वाकयात देखे हैं। यकीन जाने मैं मिंबर पे बैठ के हकीकत बोल रहा हूं। मैं आपसे 2 मिनट की वाक़ के लिए मैंने क्या झूठ बोलना है, मैं हकीकत बोल रहा हूं। मैंने ऐसे 20 वाकयात देखे हैं कि बंदा खुद सही उल अकीदा था, मुवाहिद था, लेकिन उसने औलाद की परवाह नहीं की कि औलाद किधर जा रही है, किसे सुन रही है, क्या कर रही है, किसके साथ नजरिया मिला रही है, कहां जाती है, उसने ये परवाह नहीं की। उसने बस अपनी नमाजों पे ध्यान रखा। मैं मुवाहिद हूं, सही उल अकीदा हूं। उसके मरने पर उसका बेटा फरीके मुखालिफ वाले नजरिए को जनाजा पढ़ाने के लिए ले आया, और लोग और हम जैसे शोर मचाते रह गए कि ये न करो, इसके साथ जुल्म न करो, ये ऐसे अकीदे वाला नहीं था। उसने कहा वारिस मैं हूं या तुम हो। मैंने अपने ऐसी इस उम्र में 20 ऐसे वाकयात देखे हैं। इसलिए मैं इस जुमले को, जुमला है मुकम्मल, असलूब अपना अपना होता है, मैं उसे नामुकम्मल करार दे रहा हूं एक लम्हे के लिए। और ये जो मैं जुमला बोलने वाला हूं इसकी जरूरत नहीं, उलमा जानते हैं बैठे हुए होंगे तो, तखसीस की जरूरत नहीं, इस तखसीस की जरूरत नहीं। लेकिन मैं, क्योंकि अवाम की सतह पर आकर बात करनी होती है, अवामी नौजवानों के ज़हनों को खराब किया जाता है, इसलिए उनके ज़हनों तक रसाई हासिल करते हुए मैं इसे खुद नामुकम्मल करार देकर मुकम्मल करने लगा हूं कि दीन जिस तरह सहाबा ने पहुंचाया उसी तरह अहले बैत ने पहुंचाया। अब इस तखसीस की जरूरत नहीं। क्यों? इसलिए कि जो अहले बैत हैं वो भी या सहाबा हैं या सहाबियात हैं। हज़रत फातिमा अहले बैत है ना, सहाबिया नहीं। हजरत अली आले बैत में है ना, सहाबी नहीं। हजरत हसन आले बैत में है ना, सहाबी नहीं। हजरत हुसैन आले बैत में है ना, सहाबी नहीं। इसलिए जुमला तो वो मुकम्मल, लेकिन अवामी सतह पर आकर बात करने के लिए जुमले को अर्ज कर रहा हूं कि जिस तरह दीन सहाबा ने पहुंचाया उसी तरह दीन आले बैत ने पहुंचाया। लेकिन यह जुमला सिर्फ काजी ही बोला करता है, जो दीन सहाबा ने पहुंचाया वो ही दीन आले बैत ने पहुंचाया। ये नहीं है कि सहाबा का दीन कोई और है और आले बैत का दीन नहीं, एक ही दीन है। बोलो बोलो बोलो, एक ही दीन है। सहाबा हुजूर के शागिर्द हैं, शागिर्द अपने उस्ताद का दीन पहुंचा रहे हैं, तो आल ने अपने नाने का नहीं पहुंचाना था जी। दीन वही है, दीन एक ही है जो सहाबा ने पहुंचाया। और बोलो बोलो, इसलिए सहाबा भी हमारा ईमान है, आले बैत भी हमारा ईमान है। जो सहाबा का मुनकिर हो वो भी दारा इस्लाम में नहीं रह सकता, जो आले बैत का मुनकिर हो वो भी दारा इस्लाम में नहीं रह सकता। सहाबा भी ईमान है, आले बैत भी ईमान है। सहाबा बिना भी गुजारा नहीं, आले बैत बिना भी गुजारा नहीं। सहाबा भी हमारा ईमान है। और हुसैन, सुभान अल्लाह, बस कर दें जी, आखिरी एक जुमला बस। सहाबा वो हैं जो हुजूर के शागिर्द हैं, बल्कि यूं कहता हूं सहाबा हुजूर का याराना है, आले बैत हुजूर का घराना है। सुभान अल्लाह। हम घराने के भी गुलाम हैं, याराने के भी गुलाम। हुसैन जन्नत दा बादशाह है, सुभान अल्लाह। हुसैन आले रसूल लिख ले, दिल दी तख्ती दे तख्त उत्ते हुसैन दा कोई उसूल लिख ले। हुसैन ज़ैनब दी अख दा तारा है, हुसैन भाई हसन दा प्यारा है, हुसैन हैदर दे दिल टुकड़े,
حسین زہرا دا پھول لکھ لے، زمین بدلے زمانہ بدلے ساقی بدلے میخانہ بدلے مگر نہ بدلے حسین حق تو وفادہ پڑھ کے اصول لکھ لے، حسین عابد حسین ساجد حسین ماجد حسین واجد حسین قاری کربلا دا حسین لیتو نماز اند نبی دے سجدے نطول لکھ لے، حسین لڑدا شمر دے نالے حسین لڑدا شمر دے نالے حسین دسدا عمر دے نالے، حسین ظالم تو ڈر نہیں سکدا اے حق نو کر کے قبول لکھ لے، گنتی شنتی دا رولا چھٹ دے علی دا سارا گرانا پاٹ ہے، حسین زندہ باد ہے حسین زندہ باد من حسین زندہ باد، حسین ایک دل نشی کہانی، حسین دستور حق کبانی، حسین عباس کا سراپا، حسین اکبر کی نوجوانی، حسین قاسم کی کم نمائی، حسین اصغر کی بے زبانی، حسین دجلہ کا خشک ساحل، حسین صحرا کی بے قرانی، حسین دل ہے حسین جاں ہے، حسین قرآن کی زباں ہے، حسین سجدوں کی سرزمی ہے، حسین ذہنوں کا آسماں ہے، اٹھا رہا ہے جو لاش اکبر، حسین بوڑھا نہیں جواں ہے، حسین ایما کی جستجو ہے، حسین یزدا کی آبرو ہے، حسین تنہا تھا کربلا میں، حسین کا ذکر 400 ہے، فرات کی نبض رک گئی ہے، حسین مصروف گفتگو ہے جہاں گلابوں سے بھر گیا ہے، حسین شاید لہو لہو ہے، صحابہ کی انجمن سے پوچھو حسین پیغمبر کہو بہو۔ لوگ تو پتنی کیا کیا باتیں کرتے ہیں نا، اور لوگوں میں نفرتوں کے بیج بوتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق ان کا نام زیادہ لیا جاتا ہے اور لوگوں کو گمراہ کیا جاتا ہے کہ وہ بڑے آل بیت کے دشمن تھے۔ اب ایک میری بات سنیے بس، حضرت معذرت پھر ایک بات آ گئی تھی، اب یہ حتمی طور پر نامعلوم زندگی میں پھر ملاقات ہے یا نہیں ہے، سفیدی آ گئی، سفر مشکل ہو جاتے ہیں، اب نہیں کر سکتا۔ حضرت عمر فاروق ایک دفعہ صحابہ کی مجلس میں بیٹھ کے کہتے ہیں میرا جی چاہتا ہے کہ میں حسن و حسین کے جہاد پر پابندی لگا دوں۔ توجہ، حضرت عمر فرماتے ہیں صحابہ کی مجلس میں بیٹھ کر کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں حسن و حسین کے جہاد پر پابندی لگا دوں۔ آگے بڑھنے سے پہلے یہ سمجھ لیجئے کہ اس کا مطلب ہے جہاد پہ تو جاتے تھے، کیا بات، شہزادے جہاد پر تو جاتے تھے، تبھی فرمایا نا میرا دل کرتا ہے کہ میں پابندی لگا۔ بات حضرت علی تک پہنچی، حضرت علی آ گئے، حضرت علی آ کے کہتے ہیں عمر فاروق کو یہ آپ نے کیا کہا کہ میں حسن حسین کے جہاد پر پابندی لگا دوں؟ میرے بیٹے، میں میدان کا بندہ، میرے بیٹے گھر بیٹھے، میں صاحب ذوالفقار، میرے ایک وار سے مرحب کا سر اڑے، میرے ایک وار سے عمر بن عبد ود و لخت ہو، میرے بیٹے گھر بیٹھے، یہ آپ نے کیا کہہ دیا؟ حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، یوں بازو سے پکڑا حضرت علی کو، روضہ رسول پر لے کے آئے۔ اس بات کو امام ابن تیمیہ نے لکھا ہے، یوں بازو سے پکڑا اور لے کر آئے روضہ رسول پر۔ یہ کس کی قبر اطہر ہے؟ حضور کی۔ حضور دنیا سے رخصت ہو گئے، چلے گئے۔ حضرت عمر فرماتے ہیں اب جب میں نے حضور کو دیکھنا ہونا تو میں انہیں دیکھتا۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ میں حیران ہوتا ہوں کہ یہ باتیں کیوں نہیں قوم کو بتائیں گے۔ حضرت عمر فرماتے ہیں اب جب میں نے حضور کو دیکھنا ہونا تو میں انہیں دیکھتا ہوں، سبحان اللہ۔ اگر یہ چلے گئے پھر میں کنہیں دیکھوں۔ اللہ اکبر۔ یہ محبتیں تھیں، یہ محبتیں تھیں۔ من گڑت کہانیاں سنا کر لوگوں کے ایمان کو برباد کیا گیا اور صرف فساد کے اور کچھ حاصل نہ ہو سکا۔ صحابہ بھی حق ہیں، ایک اور بات یاد رکھیے کہ میرے اور آپ کے ایمان کا فیصلہ ابھی ہونا ہے۔ بے شک۔ جن کے متعلق آج لوگوں نے باتیں کرنا شروع کر دی ہیں صحابہ اور اہل بیت، ان کے ایمان کا نتیجہ نکل چکا ہے۔